अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जिस बादशाह का किस्सा हम आपको सुनाने वाले हैं, इसे किसी एक गुनाह या किसी एक जुर्म की वजह से याद नहीं किया जाता, बल्कि इसके गुनाहों की फहरिस्त बहुत तवील है। इतनी तवील कि इसके पागलपन से इसकी अपनी औलादें और इसकी चहेती बीवियां तक महफूज ना रह सकी। इसे अपने तख्त और अपने इक़्तिदार से कदर मोहब्बत थी। ये अपने खिलाफ किसी भी साजिश का हल्का सा शक होने पर मशकूक शख्स को कत्ल करवा देता, फिर भले ही वो इसका अपना ही बेटा क्यों ना हो। ये जिक्र है यहूदियों के बादशाह हेरोड आज़म, हेरोड द ग्रेट का। इसके नाम के साथ आज़म या ग्रेट इसलिए लगाया जाता है कि इसके दौर में कौम बनी इसराइल बहुत ज्यादा खुशहाल और दौलतमंद थी। इसके अलावा हैकल सुलेमानी असर नो तमीर का सहरा भी इस बादशाह के सर जाता है। ये बादशाह सन 74 कबल मसीह यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इस दुनिया में तशरीफ लाने से 74 साल कबल पैदा हुआ। कुरान मजीद से कबल नाजिल होने वाली आसमानी किताब अंजील में भी इस बादशाह का तज़किरा मौजूद है। बाइबल के मुताबिक जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त नजदीक था तो मशरिक से एक तवील सफर के बाद तीर मजोशी यरूशलेम आए। इन्होंने बादशाह हेरोड को बताया बैतलहम नामी कस्बे में यहूदियों का बादशाह पैदा होने वाला है। वो ऐसा बादशाह होगा कि जिसके आने के बाद तमाम बादशाह और सल्तनतें अपना खो देंगी और तमाम दुनिया पर इसी की हुक्मरानी होगी। हेरोड ये सुनकर बहुत परेशान हुआ। इसने मजूशी से कहा, बैतलहम जाओ, जब तुम्हें यहूदियों के इस बादशाह का दीदार नसीब हो तो मुझे भी इसकी निशानी का बताना, ताकि मैं भी वहां जाके इसकी तज़ीमो कराम कर सकूं। मजूशी ये सुनकर बैतलहम रवाना हुए, जहां इन्हें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दीदार नसीब हुआ। लेकिन अल्लाह ताला ने एक ख्वाब के जरिए मजूसियों को ये हदायत दी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश और इनकी पहचान के बारे में बादशाह को हरगिज कुछ न बताना। लिहाजा ये मजूसी यरूशलेम आए बगैर वापस अपने वतन रवाना हो गए। जब बादशाह हेरोड को मजूसियों की इस हरकत का इल्म हुआ तो ये सख्त गजबनाक हुआ और उसने ये हुक्म जारी किया कि बैतलहम और इसके आसपास इलाकों में पैदा होने वाले 2 साला या इससे कम उम्र बच्चों को कत्ल कर दिया जाए। रवायात कहती है कि इस कत्ले आम में इसके 3 बेटे भी कत्ल हुए जो मुख्तलिफ बीवियों में से थे। दोस्तों, इस बादशाह हेरोड आज़म की सफाकियत और पागलपन का सिर्फ ये वाहद वाकया नहीं, इसकी अपनी महबूब तरीन बीवी मरियम ने भी इसकी जुनून और दीवानगी के बायस न सिर्फ अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठी, बल्कि मौत के बाद भी इसके हाथों एक खिलौना बनी रह गई। यूं तो हेरोड आज़म की बहुत सी बीवियां थी, ताहम हशनूमी सल्तनत की शहजादी मरियम इसकी सबसे महबूब और चहेती बीवी थी। हशमूनी शहजादी मरियम ने अपने हुस्न और दिलकशी के हवाले से भी खासी शोहरत रखती है। यूरोप के बहुत से नमूर मसवरीन ने पारों में इसकी खूबसूरती को दिखाने की कोशिश की है। हेरोड अपनी बीवी के लिए एक इस कदर दीवाना था, वो इस पर किसी गैर मर्द की नजर पड़ना भी गवारा नहीं करता था। बादशाह हेरोड आज़म ने अपनी बीवी मरियम के तमाम खानदान को अपने खिलाफ एक मतवक्का साजिश के जुर्म में पहले ही कत्ल कर डाला था। ताहम वो हमेशा इस बात से खौफजदा रहता इसकी बीवी मरियम ने हेरोड के मुकाबले में काफी जवान और कम उम्र थी। इसके मरने के बाद किसी और शख्स से शादी कर लेगी और फिर वो इसकी मलकियत में चली जाएगी। अपने इसी डर के बायस बादशाह हेरोड ने अपनी ही बीवी मरियम पर किसी गैर शख्स से नाजायज ताल्लुकात पर
اس کا الزام عائد کر کے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ تاہم یہ قبطی بادشاہ اس معصوم شہزادی کی موت کے بعد بھی اسے آزادی دینے پر رضامند نہ ہوا۔ اس نے اپنی محبوبہ کو تمام عمر اپنے ساتھ رکھنے پر ایک منصوبہ بنایا۔ دوستو، زمانہ قدیم میں جب ریفریجریٹر ایجاد نہ ہوئے تھے تو پھلوں یا دیگر مختلف چیزوں کو محفوظ رکھنے کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا جاتا تھا۔ انہیں شہد کے مرتبانوں میں ڈبو دیا جاتا۔ شہد میں یہ تاثیر ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو گلنے، سڑنے یا خراب ہونے سے محفوظ رکھتا ہے۔ بادشاہ ہیروڈ نے اپنی محبوب بیوی کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی یہی طریقہ کار اختیار کیا کہ اس نے شہد کے ایک بڑے سے مرتبان میں اپنی بیوی کی لاش کو ڈبو دیا۔ دوستو، مریم کی یہ لاش اگلے 7 سالوں تک شہد کے اس مرتبان میں ڈوبی رہی۔ بادشاہ ہیروڈ کو جب بھی اس کا دیدار کرنا ہوتا وہ یہاں آتا، اسے دیکھتا اور اس سے باتیں کرتا۔ دوستو، بعض کتب میں یہ بھی درج ہے کہ ہیروڈ اعظم لاش کے ساتھ جسمانی تعلقات بھی قائم کیے، تاہم یہ بات کسی مستند حوالے سے ثابت نہیں۔ سن 7 قبل مسیح میں بادشاہ ہیروڈ اعظم نے اپنی اور مریم کے 2 بیٹوں الیگزینڈر اور ایسٹروپس کو بھی بغاوت کے جرم میں سزائے موت دے دی گئی تھی۔ دوستو، یہ بادشاہ اپنی رعایا کے ساتھ اس قدر ظلم و بربریت سے پیش آتا تھا کہ اس کی سلطنت میں رہنے والے لوگ اس کو ہیرڈ ڈیول کے نام سے پکارتے تھے۔ ہیرڈ اعظم کی زندگی جس قدر شان و شوکت اور جاہ و جلال کی ماہر تھی، اس کی موت بھی اتنی ہی تکلیف دہ اور دردناک ہوئی۔ انہیں تسلی دی روایات کے مطابق اس کا جسم اس کی موت سے قبل ہی سڑنے اور گلنے لگا تھا۔ ہیروڈ اپنے آخری وقتوں میں اس قدر تکلیف میں مبتلا تھا کہ اس نے اپنے آپ کو ختم کرنے کی خاطر خنجر سے خودکشی کی کوشش بھی کی، لیکن اس کے درباریوں نے اس کی یہ کوشش بھی ناکام بنا دی۔ ہیروڈ اعظم کو یہ اندیشہ تھا کہ اس کی موت کے بعد لوگ اداس غمزدہ نہیں ہوں گے، بلکہ وہ اس کے مرنے پر خوشیاں منائیں گے۔ لہٰذا ہیروڈ نے اپنی فوج کے اہم عہدیداروں کو یہ حکم دیا گیا کہ اس کے مرنے کے بعد شہر بھر میں پھیل جائے اور ہر خاندان کا کم سے کم ایک فرد قتل کر دے تاکہ اس کی موت پر ہر گھر میں نوحہ خوانی ہو۔ تاہم ہیروڈ کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے آرکیلاس اور اس کی بہن سالومی نے اس کی آخری خواہش پر عمل درآمد ہونے سے روک دیا۔ آج بھی اس کا مقبرہ یروشلم شہر 12 کلومیٹر دور جیبلی فوریٹ پر واقع ہے۔ اس پہاڑ کو بیروڈیم بھی کہا جاتا ہے۔ اس پہاڑ کو ہیروڈیم بھی کہا جاتا ہے کیونکہ بادشاہ ہیروڈ نے مرنے سے قبل یہاں ایک محل اور ایک چھوٹا سا قصبہ تعمیر کروایا تھا۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہے لائک سبسکرائب کر دینا۔